आदाब यू आकाशवाणी को श्रीनगर स्टेशन है 5:50 आई हूँ तम गोजरी में खबर सुनो। पहला आज की खास खबर पर एक नज़र। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने बिहार में 48,520 करोड़ रुपये की लागत आला तरक्याती प्रोजेक्ट न की हुए कौम गए ना वक़फ़। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने पुनश को दौरो कर गए उत सरहद पार की शिलिंग नाल मुतासरीन माँ की माली इमदाद तैनाती का आर्डर तकसीम। आला सतही मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर की सलामती सूरत हाल को भी लियो जायज़ो। विकसित कृषि संकल्प अभियान के तहत जम्मू कश्मीर पार में बेदारी सरगर्मियां को इनिकाद जारी। तय श्रीनगर तो आज़मीन हज की रवानगी को सिलसिलो पालक ओरे हुए मुकम्मल। हूँ पेश है खबरों की तफसील। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत दहशत गर्दी को मुकाबलो करने वास्ते पुरअज़म है। तय इस बिद्दत को मुकाबलो करने में भारत कदे भी नहीं रुकसी। कारकत भारत में बिहार में अज 48,520 करोड़ रुपये की लागत आला कई तरक्याती प्रोजेक्टा ना कौम के ना वक़फ़ करने तो बाद तकरीब नाल खिताब करता हुआ उन्होंने कहा कि खतरात चाहे सरहदां उस पारों आवी या अंदरून मुल्क उभरी मुल्क उन्ना सख्ती के नाल दबावेगो। वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान के नाल नाल पूरी दुनिया ने ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारत का अज़म तय बहादरी को मुशाहिदो किया। वज़ीर आज़म ने मज़ीद कहा कि मरकज़ी सरकार बिहार की कुल तरक्की ना यकीनी बनाने की वादा बंद है। ऑपरेशन सिंदूर में भारत की जो ताकत दुश्मन ने देखी है, लेकिन दुश्मन समझ लें ये तो हमारे तर्कस का केवल एक ही तीर है। आतंकवाद के खिलाफ भारत की लड़ाई न रुकी है न थमी है। आतंक का फन अगर फिर उठेगा, भारत उसे बिल से खींचकर कुचलने का काम करेगा। इसी दौरान वज़ीर आज़म ने कानपुर उत्तर प्रदेश में 47,573 करोड़ रुपये की लागत आला 15 बड़ा तरक्याती प्रोजेक्टा ना भी कौम के ना वक़फ़ किया है। उन्होंने तो एक तकरीब नाल भी खिताब किया तो ऑपरेशन सिंदूर के दौरान भारत की कामयाबियां ना उजागर किया है। वज़ीर दाखिला अमित शाह ने आज पुंछ कस्बा को दौरो कर गए उत ऑपरेशन सिंदूर के दौरान पाकिस्तान की शलिंग नाल जायदाद न होया नुकसान को जायज़ो लियो। इस मौका पर लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा तय हफाजती अमला तय इंतजामिया का आला अफसर भी उनके नाल था। बाद में उन्होंने शिलिंग तो मुतासरा कुंबा के नाल मुलाकात की तय उन माली मावनत तय तैनाती का लेटर भी तकसीम किया। इस मौका पर अमित शाह ने खिताब करता हुआ क्यों जब पाकिस्तान ने निहत्थे नागरिकों पर हमला किया तब भारतीय सेना ने इसका भी सटीक जवाब दिया और उनके 9 हवाई अड्डों को उनकी मारक क्षमता को क्षतिग्रस्त कर एक मजबूत जवाब दिया। भारत के नागरिकों पर किसी भी प्रकार का अतिक्रमण भारत सहन नहीं करेगा। इस तो पहला वज़ीर दाखिला ने कल शाम जम्मू पहुंचने पर एक आला सतही मीटिंग के दौरान जम्मू कश्मीर की मजमूई सूरत हाल के नाल नाल आन आली श्री अमरनाथ जी यात्रा नाल जुड़े इंतजाम को भी जायज़ो लियो। इस मौका पर उन्होंने कहा कि हुकूमत यात्रा का एहसन इनेकाद न यकीनी बनाने वास्ते हर मुमकिन इकदाम करेगी। मीटिंग में LG मनोज सिन्हा, फौज का सरबराह जनरल उपिंदर द्विवेदी, मरकजी दाखिला सेक्रेटरी गोविंद मोहन, जम्मू कश्मीर का चीफ सेक्रेटरी अटल डल्लू, नीम फौजी दस्ता पुलिस ते इसराग रजा एजेंसियां का सरबराह भी मौजूद था। वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह ने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर में एक फौजी कार्रवाई नहीं बल्कि यो दहशत पसंदी के खिलाफ भारत को मौसर रद्द-ए-अमल है। तय अगर पाकिस्तान फिर तो कोई कार्रवाई करे तय उसना इस बार भारतीय बहरिया की ताकत को भी सामना करना पवेगो। इस आज गोवा का साहिली इलाका में भारत का पहला मुल्की एयर क्राफ्ट कैरियर INS विक्रांत पर अफसरान तय अंदरून मुल्क सेलरा नाल खिताब करता हुआ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ना यह गलत समझ लेनी चाहिए कि दहशत पसंदी को खेड़ ख़त्म हो गया है। वज़ीर दिफा ने फिजाइया के नाल बहरी फौज का काम की भी सताइश की है। जब भारत ने ऑपरेशन सिंदूर प्रारंभ किया तो हमारी आर्म्ड फोर्सेज ने जिस गति, गहराई और स्पष्टता के साथ कार्रवाई की, मैं मानता हूं वह अपने में अद्भुत था, वह बेमिसाल था। उसने न केवल आतंकवादियों की बल्कि उन्हें पालने पोसने वाले सरपरस्तों को भी स्पष्ट संदेश दे दिया है। भारत अब सहन नहीं करता है, भारत अब सीधा जवाब देता है। अंत में हमने अपनी कंडीशंस पर और अपने मिलिट्री एक्शंस को रोका है। ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी का बारे में भारत को मौक़िफ़ तय नुक्ता नज़र आलमी लीडरों के सामने पेश करने वास्ते कौमी सतह का कसीर जमाती पार्लिमानी वफूद का मुख्तलिफ बैरूनी ममालिक का दौरा गो सिलसिलो जारी है। इस ज़िमन में एक वफद ने 27 मई तो 29 मई तोड़ी सऊदी अरब को दौरो कर गए। पहलगाम हमला तो बाद भारत की कार्रवाइयाँ तय दहशत पसंदी को मुकाबलो करने वास्ते भारत की तरफों किया गया इकदाम नाल उत की क़ियादत ना रोशनास कराए हुए है।
یہ خبر تم آکاشوانی سری نگر تے سن رہے ہیں. خبر تم آکاشوانی کی موبائل ایپلیکیشن نیوز آن EIR تے DTH پر بھی سن سکیں. ملک میں 15 روزہ وکست کرشی سنکلپ ابھیان ان تیڑیں شدومت کے نال جاری ہے. اس مہم کے دوران کسانہ ماں کاشتکاری کا جدید طور طریقہ تے اعلیٰ پیداوار دین اعلیٰ بیجن کا فائدہ تو متعلق بیداری پیدا کی جا رہی ہے. جموں کشمیر میں زرعی یونیورسٹی تے محکمہ متعلقہ محکمہ کی طرفوں تمام ضلع کا کسانہ میں بیداری پیدا کرنے واسطے اختراعی سرگرمی انجام دیتی جا رہی. مہم کا بارہ ماہ محکمہ زراعت کشمیر کا جوائنٹ ڈائریکٹر ایگریکلچر ایکسٹینشن انل گپتا نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے نال گل کرتا ہوا کیوں. اس کمپین میں بیسیکلی فوکس یہ رہے گا کہ جتنے بھی فارمرز ہیں ان کی پرابلمز جو ہیں وہ ایڈریس کی جائیں وہ گراؤنڈ پر جا کے, اور اس میں جو زیادہ فوکس اس پروگرام میں وہ رہے گا جتنی بھی سینٹرلی اسپانسر اسکیمز ہیں یا جو ماڈرن ٹیکنالوجی ہے ایگریکلچر کی وہ لوگوں کو ڈسیمینیٹ کی جائے, اور جو کیمیکل فرٹیلائزر ہیں ان کا استعمال کیسے کرنا ہے اس کے بارے میں نالج دی جائے گی. جو نیچرل فارمنگ کا ایک مشن چل رہا ہے نیشنل لیول پر اس کے پرتی بھی لوگوں کو جاگروک کیا جائے گا, اور جتنے بھی ہماری فلیگشپ پروگرام ہے PM کسان سمان ندھی یوجنا ہے یا کسان کریڈٹ کارڈ ہے یا فصل بیمہ یوجنا ہے, اس میں سیچوریشن ڈرائیو جو ہے وہ بھی اس میں چلائی جائے تاکہ ان کی انکم جو ہے وہ انکریز ہو سکے. سری نگر تو سفر محمود پر عازمین حج کی روانگی کو سلسلہ پالک مکمل ہو رہا ہے. پالک بھی 2 پروازوں کے ذریعے عازمین حج بیت اللہ پر روانہ ہو رہے ہیں. پالک کا شیڈول کا 12 ماہ جموں کشمیر حج کمیٹی کا ایگزیکٹو آفیسر ڈاکٹر شجاعت احمد قریشی نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے نال گل کرتا ہوا کیوں. کل انشاءاللہ 2 فلائٹیں ہوں گی سری نگر سے جدہ کی طرف. اس میں 634 حجاج کرام جو ہیں وہاں سے روانہ ہوں گے 2 فلائٹوں کے ذریعے. پہلی فلائٹ کے جو حجاج کرام ہیں انہیں درخواست ہے کہ وہ صبح 5:30 بجے سے 6 بجے کے درمیان حج ہاؤس رپورٹ کریں, اور جو دوسری فلائٹ کے حجاج کرام ہیں وہ 1:30 بجے سے 2 بجے تک حج ہاؤس رپورٹ کریں گے انشاءاللہ. تو یہ فلائٹیں انشاءاللہ یہاں سے جدہ جائیں گی, جدہ سے ہو کے مکہ جائیں گی. اس لیے حجاج سے ریکویسٹ ہے کہ وہ احرام اور چپل جو ہے وہ ہینڈ بیگ میں رکھیں, کیونکہ احرام انہیں سری نگر ایئرپورٹ پہ ہی پہننا ہوگا. ہمارے ٹوٹل جو حجاج کرام ہیں 3622 وہ سب انشاءاللہ پہنچ جائیں گے مکہ مکرمہ. جو حجاج کرام ہمارے مکہ میں ہیں ان کے ساتھ ہمارے اسٹیٹ حج انسپیکٹرز ہیں, جو بھی وہاں سے انفارمیشن ہوتی ہے وہ ہمیں دیتے ہیں اور ہم حجاج کرام تک پہنچاتے ہیں. اس کے علاوہ وہاں پہ کونسلیٹ جنرل آف انڈیا کا آفس ہے, تو وہ انفارمیشن ہمیں انڈائریکٹلی تھرو حج کمیٹی آف انڈیا پہنچتی, ڈائریکٹ انفارمیشن ہمیں SHIs کے تھرو پہنچتی ہے. نشہ مکت بھارت ابھیان کے تحت سماج نامنشیات کی لعنت تو چھٹکارا دعان واسطے ملک بھر میں ہر سطح پر کوشش جاری. وزیر اعظم نریندر مودی کو پیغام. میں مات پتا سے بھی کہنا چاہتا ہوں, اپنے بچوں کو اپنے پاس کھولنے کے لیے ہم نے اوسر دیا ہے, آپ یہ ضرور کیجئے. اگر بچے آپ کے ساتھ کھلیں گے تو وہ کیا چل رہا ہے پتہ چلے گا. سے نو ٹو ڈرگس. جموں کشمیر میں نوجوانوں اس لت تو دور رکھنے واسطے درکار اقدامات کا ضمن میں گورنمنٹ بائز ہائر سیکنڈری اسکول پلوامہ میں فزیکل ایجوکیشن کا سینئر لیکچرر سید جاوید اقبال نے کیوں. ڈرگ ایڈکشن ایک ایسا نشہ ہے, یعنی کہ اس کو سبسٹنس یوز ڈس آرڈر بھی بولتے ہیں. ایک ایسی بیماری ہے جو ایک شخص کے دماغ پہ, اس کے بیہیویئر پہ ایسا مسلط کر دیتی ہے تاکہ وہ شخص اپنے آپ کو کنٹرول نہیں کر سکتا ہے. تو ہمیں چوز دا فوڈ ایز میڈیسن کرنا چاہیے. ہمیں خاص کر ڈرگ ایڈکشن سے نشہ آور چیزوں کو پہچان کے رکھنا چاہیے. اس سوسائٹی میں نہیں جانا چاہیے. ہاں, ان کو آئسولیٹ کر لینا چاہیے جو لوگ ڈرگ ایڈکشن میں ملوث ہیں, اور اپنے آپ کو بچا کے چلنا ایک کامیابی ہے. آج ہندی صحافت کو قومی تیڑو ہے. یو تیڑو سال 1986 تو منائے جائے تے آج ہی کے تیڑے پنڈت جگل کشور شکلا نے ملک کا پہلا ہندی اخبار اتند مرتند شروع کیو. اس تیڑا کی اہمیت کا بارہ ماہ جموں میں مقیم ہندی کا ایک سینئر صحافی سنجیو دوبے نے آکاشوانی نیوز سری نگر کے نال گل کرتا ہوا کیوں. ہمارے دیش میں لگ بھگ 70% آبادی ہندی جانتی ہے، اور ہندی پترکارتا سے جیسے سرکاری نیتیاں ہیں، سرکاری کاریکرم ہیں، ان کے بارے میں لوگوں کو زیادہ سے زیادہ جانکاری ملے. ہندی پترکاریتا اس میں اپنا ایک اہم رول ادا کر رہی ہے. جموں کشمیر کے سندرب میں ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ 15 سالوں سے کئی راشٹری سماچار پتر جموں کشمیر میں آئے ہیں، اور انہوں نے جموں سنبھاگ میں کافی اچھی اپنی لوگوں کے بیچ سرکاری نیتیوں اور کاریکرموں کو پہنچانے میں اپنا کافی امپورٹنٹ رول ادا کر رہے ہیں. وہ اس کے نال ہی گوجری خبروں کو آج کو بلٹن مکیو امنا دیو اجازت. خدا حافظ.